अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हम 9th क्लास के उर्दू का पहला चैप्टर जो है आप स्टडी करने लगे हैं। हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको मौलाना शिबली नमानी रहमतुल्लाह लिखते हैं, मुसन्निफ हैं इसके। शुरू करते हैं। इस वक्त जबकि दावत हक के जवाब में हर तरफ से तलवार की चनकारें सुनाई दे रही थी, हाफिज आलम ने मुसलमानों को दर मदीना की तरफ रुख करने का हुक्म दिया। लेकिन खुद वजूद अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उन सुतमगैरों का हकीकी हदफ था, अपने लिए हुक्म खुदा का मुतलक था। मतलब जब दावत हक के जवाब में हर तरफ से तलवारें जो है वो की आवाज़ें सुनाई दे रही तो हाफिज आलम ने पूरी दुनिया ने हाफिज आलम ने मुसलमानों को मदीना की तरफ जाने का हुक्म दिया। इन लोगों का जो हकीकी हदफ था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ और अक्सर साहबा मदीने पहुंच चुके, तो वही इलाही के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीने का अज़्ज़म फरमाया। अब जब नबूवत का 13वां साल शुरू हुआ तो अक्सर साहब जब मदीने जा चुके थे तो हज़रत सल्लम ने भी मदीने की तैयारी फरमाई। कुरैश ने देखा कि अब मुसलमान मदीने में जाकर ताकत पकड़े जाते हैं, मतलब जोर पकड़े जाते हैं, वहाँ इस्लाम फैलता जा रहा है। चुनांचे लोगों ने मुख्तलिफ राहें पेश की। मैं कहा कि लोग तो मदीने में जाकर ताकत पकड़े जा रहे हैं, मुसलमान इकट्ठे हो रहे हैं, इस्लाम फैलता जा रहा है। तो लोगों ने मुख्तलिफ राय पेश की। एक ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में जंजीरें डालकर मकान में बंद कर दिया जाए। दूसरे ने कहा जला वतन कर देना काफ़ी है। अबू जहल ने कहा हर कबीले से एक शख्स इंतखाब हो और पूरा मजमा मिलकर तलवारों से इनका खात्मा करने, इस सूरत में इनका खून तमाम कबाइल में बँट जाएगा और आले हाशिम अकेले तमाम कबाइल का मुकाबला न कर सकेंगे। इस खैर राय पर इत्तफाक हो गया और झटपट से आकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस्ताना मुबारक का मुआसरा कर लिया। मतलब घर का जो है वो घर को घेर लिया। अहले अरब ज़नाना मकान के अंदर घुसना मजबूर समझते थे। घुसना जो है वो अंदर दाखिल होना अपने लिए जो है वो अच्छा नहीं समझते थे, इसलिए बाहर ठहरे रहे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले तो ये फ़र्ज़ अदा किया जाए। इस पैराग्राफ में हमने ये पढ़ा है कि नबूवत का जब 13वां साल शुरू हुआ तो अक्सर साहबा जब मदीने जा चुके थे तो हज़रत सल्लम ने भी मदीने का रुख करने का सोचा। तो कुरैश ने देखा कि मुसलमान मदीने जाकर ताकत पकड़े जा रहे हैं, वहाँ इस्लाम भी फैलता जा रहा है। लोगों ने मुख्तलिफ राहें पेश की। किसी ने कहा मुसलमान के पाँव में जंजीर डालकर उन्हें बंद कर दिया जाए, तो दूसरे ने कहा कि जला वतन कर देना काफ़ी है। अबू जहल ने कहा कि हर कबीले से एक शख्स का इंतखाब हो और पूरा मजमा जमा होकर एक साथ मिलकर तलवारों से इनका खात्मा कर दे, इस सूरत में तमाम कबाइल में उनका खून बढ़ जाए। ये मुख्तलिफ राय लोगों ने पेश की थी। इन लोगों ने ये पेपर में आ सकती है शॉर्ट क्वेश्चन में 2 नंबर में। फिर जो है वो इस राय पर इत्तफाक राय हुआ और झटपट से आकर हज़रत के घर का मुआसरा कर लिया उन्होंने। अरे अरब जो थे घर के अंदर घुसना मजबूर समझते थे, इसलिए बाहर ठहरे रहे। हज़रत जब निकले तो ये फ़र्ज़ अदा किया जाए जो उन्होंने सोचा था। जी तो बच्चे आगे हम पढ़ते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरैश को इस दर्जा अदावत थी, मोहब्बत थी कि ताहम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानत पर ये एतमाद था, ये यकीन था कि जिस शख्स को कुछ माल या असबाब अमानत रखना होता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाकर रखता था। मतलब जिस किसी को अमानत रखनी होती वो आप वसल्लम के पास ला के रखता। इस वक्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बहुत सी अमानतें जमा थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश के इरादे की खबर हो चुकी थी। इस बना पर जनाब अमीर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बुलाकर फरमाया, मुझको हिजरत का हुक्म हो चुका है, मैं मदीना रवाना हो जाऊंगा। तुम मेरे पलंग पर जो है वो चादर ओढ़ कर सोए रहो, सुबह को सबकी अमानतें जाकर वापस दे आना। ये सख्त खतरे का मौका था। जनाब अमीर को मालूम हो चुका था कि कुरैश आपके कत्ल का इरादा कर चुके हैं और आज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर ख्वाब कत्लगाह की ज़मीन है, लेकिन फतह खैबर कत्लगाह फर्श गुल था।
جی بچے، کفار نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کیا، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیرا اور رات زیادہ گزر گئی تو قدرت نے ان کو بے خبر کر دیا، غافل کر دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سوتا چھوڑ کر باہر آئے اور کعبے کو دیکھا اور فرمایا، مکہ تو مجھ کو تمام دنیا سے زیادہ عزیز ہے، لیکن تیرے فرزند، تیرے بندے مجھ کو رہنے نہیں دیتے، فرزند میں تیرے بندے مجھ کو رہنے نہیں دیتے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے قرار ہو چکی تھی، قرارداد مطلب پہلے بات چیت ہو چکی تھی، دونوں صاحب پہلے جبل ثور کے غار میں جا کر کشیدہ ہوئے۔ یہ غار آج بھی موجود ہے اور بوسہ کا خلائق ہے، مطلب جو ہے وہ آج بھی لوگ اسے جو ہے وہ بوسہ دیتے ہیں، آج بھی یہ غار موجود ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت عبداللہ جو نوجوان تھے، شب کو غار میں ساتھ ہوتے، صبح منہ اندھیری چلے جاتے اور پتہ لگاتے قریش کیا مشورہ کر رہے ہیں، جو کچھ خبر ملتی شام کو آ کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام کچھ رات گئے بکریاں چرا کر لاتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا دودھ پی لیتے۔ 3 دن تک صرف یہی غذا تھی۔ ابن حشام نے لکھا ہے کہ روزانہ شام کو اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے کھانا پکا کر غار میں پہنچاتی تھیں۔ اس طرح 3 راتیں غار میں گزاری۔ صبح قریش کی آنکھیں کھلی تو پلنگ پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے جناب ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ ظالموں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑا اور حرم میں لے جا کر تھوڑی دیر محبوس رکھا اور چھوڑ دیا، پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار کے دہانے مطلب کنارے پر آ گئے تھے۔ آہٹ پا کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غمزدہ ہوئے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اب دشمن اس قدر قریب آ گئے ہیں کہ اگر اپنے قدم پر ان کی نظر پڑ جائے تو ہم کو دیکھ لیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گھبراؤ نہیں، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ قریش نے اشتہار دیا تھا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر کے لائے گا، اس کو ایک خون بہا کے برابر یعنی 100 اونٹ انعام دیا جائے گا۔ سراقہ بن حجشم نے سنا تو انعام کی امید میں نکلا، عین اس حالت میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہو رہے تھے تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا اور گھوڑا دوڑا کر قریب آ گیا، لیکن گھوڑے نے ٹھوکر کھائی اور وہ گر پڑا۔ تراکش سے فات کے تیر نکالنے کے حملہ کرنا چاہیے یا نہیں جواب میں نہیں نکلا، لیکن 100 اونٹوں کا گراں معاوضہ ایسا نہ تھا کہ تیر کی بات مان لی جاتی۔ دوبارہ گھوڑے پر سوار ہوا اور آگے بڑھا۔ اب کی بار گھوڑے کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئے تھے۔ گھوڑے سے اتر پڑا اور پھر فال نکالی، اب بھی وہی جواب تھا، لیکن مقرر تجربے نے اس کی ہمت پست کر دی، مطلب اس کا حوصلہ کم ہو گیا اور یقین ہو گیا کہ یہ کچھ اور آثار ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر قریش کے اشتہار کا واقعہ سنایا اور درخواست کی کہ مجھ کو امن کی تاریخ لکھ دیجیے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عمارہ بن فہیرہ نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر فرمان امن لکھ دیا۔ تشریف آوری کی خبر مدینے میں پہنچ چکی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر مدینے میں پہنچ چکی تھی۔ تمام شہر ہمتاً چشم انتظار مطلب آپ کو دیکھنے کا انتظار تھا۔ معصوم بچے فخر اور جوش میں کہتے پھرتے کہ پیغمبر آ رہے ہیں۔ لوگ ہر تڑکے مطلب ہر صبح نکل کر شہر کے باہر جمع ہوتے اور دوپہر تک انتظار کر کے حسرت کے ساتھ واپس چلے جاتے۔ ایک دن انتظار کر کے واپس جا چکے تھے کہ ایک یہودی نے قلعے سے دیکھا اور قرآن سے پہچان کر پکارا، اہل عرب، لو، تم کو جس کا انتظار کرتے تھے وہ آ گیا ہے۔ تمام شہر تکبیر کی آواز سے گونج اٹھا۔ یہ جو چیپٹر ہے ہمارے پاس ہجرت نبوی، وہ ہمارے پاس بک سیرت نبوی سے لیا گیا ہے۔ اس کے مصنف مولانا شبلی نعمانی ہیں۔ اب ہم ذرا مشق دیکھیں گے اس کی، ہجرت نبوی کی۔ یہ بہت اہم ہوتی ہے مشق بچے، کیونکہ اس میں یہ کوسچن آپ لوگوں کے جتنے بھی ہیں یہ بورڈ میں آیا کرتے ہیں۔ پہلا ہم دیکھتے ہیں ہجرت نبوی سے کیا مراد ہے۔ ہجرت نبوی سے مراد ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے